accountants, an income tax preparer, a payroll processor, bookkeeper and a business advisor to advise you when you're just not sure what to do. We will even help you set up your new business. When you work with Taz Accountants, your own team of accountants is exactly what you'll get, no matter how large or small your business is. Give Taz Accountants a call on 0121 565 1885 or on 0789 0669 148. हेडलाइंस आपने जानी, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले शामिल करें। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास की ज़ेर सदारत महकमा मालियात और महकमा इनलैंड एंड रेवेन्यू का इजलास मुनक्कद हुआ। वज़ीर-ए-आज़म की हदायत पर टैक्स दहिंदगान की सहूलत के लिए महकमा मालियात के हेल्प डेस्क का क़याम अमल में लाने पर इत्तफाक किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि गुड गवर्नेंस के लिए मालियाती डिसिप्लिन बुनियादी अहमियत का हामिल है। हुकूमत की जानिब से इसको बेहतर करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान की ज़ेर सदारत महकमा मालियात और महकमा इनलैंड रेवेन्यू का इजलास मुनक्कद हुआ। इजलास में वज़ीर ख़जाना और इनलैंड रेवेन्यू अब्दुल माजिद खान, चीफ सेक्रेटरी मोहम्मद उस्मान चाश्तर, प्रिंसिपल सेक्रेटरी एहसान खालिद कियानी, सेक्रेटरी मालियात असमतुल्लाह शाह, सेक्रेटरी सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन इनलैंड रेवेन्यू राजा अमजद परवेज अली खान ने शिरकत की। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर को महकमा मालियात के आला हुकाम की जानिब से आज़ाद कश्मीर में माली सूरत हाल और महकमा इनलैंड रेवेन्यू पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने हदायत की कि अवाम टैक्स दहिंदगान की सहूलत के लिए महकमा मालियात हेल्प डेस्क का क़याम अमल में लाए, टैक्स कलेक्शन का हदफ बढ़ाया जाए और महकमा इनलैंड रेवेन्यू में इस्लाहात लाई जाए। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने हदायत की कि महकमा इनलैंड रेवेन्यू में टैक्स कलेक्शन के निज़ाम को मज़ीद मौसर बनाने के लिए सेल्फ असेसमेंट सिस्टम को मुतारिफ करवाया जाए ताकि टैक्स दहिंदगान के लिए आसानी हो और इस हवाला से एक जामे पॉलिसी तश्कील दी जाए। इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म सरदार तनवीर इलियास खान ने कहा कि गुड गवर्नेंस के क़याम के लिए मालियाती डिसिप्लिन इंतहाई अहमियत का हामिल है। महकमा जात में मौसर मालियाती डिसिप्लिन कायम करने के लिए इकदाम उठाए जाएं, फंड्स के इजरा और इसकी बाकायदा मॉनिटरिंग पर खुसूसी तवज्जो दी जाए और तमीर व तरक्की के मंसूबों की मयारी और बरवक्त तकमील के लिए मौसर मॉनिटरिंग सिस्टम को राइज किया जाए। तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर की हुकूमत बिजनेस फ्रेंडली हुकूमत है। आज़ाद कश्मीर में सिस्टम को डिजिटलाइज करने जा रहे हैं ताकि लोगों को घर बैठे तमाम मालूमात मुयस्सर हो सकें। आज़ाद कश्मीर के अवाम की मुश्किलात से आगाह हूं, अवामी मसाइल का हल करना हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने माली मुश्किलात के बावजूद अवामी तरक्की और खुशहाली के लिए बजट में मंसूबे रखे ताकि लोगों के ज्यादा से ज्यादा सहूलियात मुयस्सर आ सकें। आज़ाद कश्मीर में बहुत जल्द हकीकी तब्दीली आएगी और लोग अपने ख्वाबों को हकीकत में बदलते हुए देखेंगे। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान ने कहा कि आज़ाद खिता में गुड गवर्नेंस के क़याम में रियासती इंतजामिया मिशनरी जज्बे से काम करे। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि मालियाती मॉनिटरिंग और शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए ऑडिट का निज़ाम मौसर बनाया जाए। आज़ाद कश्मीर में टैक्स के निज़ाम को आसान और बिजनेस दोस्त बनाने के लिए इक़दाम किए जाएं और टैक्स दहिंदगान की हौसला अफजाई करते हुए टैक्स कलेक्शन के निज़ाम को मज़ीद साफ और शफाफ बनाया जाए। और यहाँ पर एक और खबर शामिल करें। आपको बताएं कि सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी की ज़ेर सदारत जामे आज़ाद जम्मू कश्मीर मुजफ्फराबाद की सैंड एक्ट कमेटी का इजलास ईवान सदर कश्मीर हाउस में मुनक्कद हुआ। इजलास में सदर की जानिब से 1 अरब 981 करोड़ रुपए की मालियाती बजट की मंजूरी दी गई। अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर चांसलर आज़ाद जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी की ज़ेर सदारत जामे आज़ाद जम्मू कश्मीर मुजफ्फराबाद की सैंड एक्ट कमेटी का इजलास ईवान सदर कश्मीर हाउस में मुनक्कद हुआ। इजलास में वाइस चांसलर आज़ाद जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद कलीम अब्बासी और रजिस्ट्रार डॉक्टर आयशा सुहेल ने यूनिवर्सिटी के मामलात पर ब्रीफिंग दी। इस मौका पर इजलास में यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर के 1 अरब 98 करोड़ रुपए की मालियाती बजट 2022 से 2023 की मंजूरी दी गई, जबकि इस मौका पर मुख्तलिफ इंतजामी मंजूरियाँ
منظوریاں بھی دی گئیں۔ اس طرح یونیورسٹی کی کارکردگی کا تفصیلاً جائزہ بھی لیا گیا۔ اس موقع پر صدر ریاست آزاد جموں کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے یونیورسٹی میں بہتری کے لیے اقدامات اٹھانے کی ہدایت دی۔ اس موقع پر سینڈیکٹ کمیٹی کے اجلاس میں وائس چانسلر یونیورسٹی آف آزاد جموں کشمیر پروفیسر ڈاکٹر محمد کلیم عباسی، جسٹس سید شاہد بہار، جج آزاد جموں کشمیر ہائی کورٹ، ایڈوائزر ہائر ایجوکیشن کمیشن اویس احمد، سابق وائس چانسلر یونیورسٹی آف کوٹلی پروفیسر ڈاکٹر سید النواز احمد گردیزی، سیکرٹری صدارتی امور ڈاکٹر سید آصف حسین، سیکرٹری ہائر ایجوکیشن خالد محمود مرزا، رجسٹرار آزاد جموں کشمیر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر عائشہ سہیل، غلام یاسین ڈپٹی سیکرٹری وزارت خزانہ حکومت پاکستان اسلام آباد، سابق سیکرٹری حکومت سردار محمد فاروق تبسم، ڈاکٹر غلام مرتضی ڈین فیکلٹی آف سائنسز یونیورسٹی آف آزاد جموں کشمیر، پروفیسر ڈاکٹر ہارون الرشید ڈین فیکلٹی ہیومینٹیز اینڈ سوشل سائنسز یونیورسٹی آف آزاد جموں کشمیر، ڈاکٹر بشیر الرحمان کینٹ ڈین فیکلٹی آف سائنسز، ڈاکٹر بشیر الرحمان کینٹ ڈین فیکلٹی آف ہیلتھ سائنسز یونیورسٹی آف آزاد جموں کشمیر اور دیگر نے شرکت کی۔ اور یہاں پر ایک اہم خبر شامل کرتے چلیں، آپ کو بتائیں کہ ضلع دیامیر میں شرپسندوں کی جانب سے بچیوں کے پرائمری اسکول کو نظر آتش کر دیا گیا۔ چیف سیکرٹری گلگت بلتستان نے دو ٹوک اعلان کرتے ہوئے کہا کہ اگر بچیوں کی تعلیم کی حفاظت نہ کر سکے تو گھر چلے جائیں گے۔ 72 گھنٹوں کے اندر اسکول کو دوبارہ تعمیر کیا جائے گا اور تمام سرکاری وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ متعلقہ علاقے میں طالبات کے تمام اسکولوں پر ایک پولیس اہلکار چوکیدار کی تقرری بھی لازم قرار دی جائے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ضلع دیامیر ایک بار پھر دھواں دھواں، سمیگال میں بچوں کے ایک پرائمری اسکول کو نامعلوم شرپسندوں نے نظر آتش کر دیا۔ چیف سیکرٹری کا کہنا ہے کہ اپنی بچیوں کی تعلیم کی حفاظت نہیں کر سکے تو گھروں کو چلے جائیں گے۔ چیف سیکرٹری نے کہا کہ 72 گھنٹوں کے اندر ہی اسکول کی دوبارہ تعمیر مکمل کی جائے گی، جس کے لیے تمام وسائل متحرک کر دیے جائیں گے۔ چیف سیکرٹری گلگت بلتستان محی الدین وانی کی ہدایت پر ہوم سیکرٹری، کمشنر دیامیر ڈویژن، ڈپٹی کمشنر دیامیر ڈویژن اور ایس پی سمیت تمام اعلیٰ متعلقہ حکام نے علاقے کا دورہ کیا اور بحالی اقدامات کا آغاز کر دیا۔ ایس پی دیامیر شیر خان اس حوالے سے میڈیا سے بات کرتے ہوئے واضح کیا کہ شرپسندوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹیں گے اور ان کا تعاقب کرنے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھیں گے۔ دیامیر کی عوام دہشت گردی کی نشاندہی کرنے میں پولیس اور قانون کی مدد کریں۔ بچیوں کی تعلیم خصوصی طور پر دیامیر میں اس وقت بھرپور توجہ کے ساتھ چل رہی ہے، جس پر نہ صرف چیف سیکرٹری گلگت بلتستان خود پرعزم ہے بلکہ افواج پاکستان نے بھی تعلیمی جرگے کے نام سے اس علاقے میں تعلیم کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے اور تعلیم کش اقدامات کا ہر صورت تعاقب کریں گے اور انہیں قرار واقعی سزا دیں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر خالد انور نے بتایا کہ اعلیٰ سطحی اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ داریل کی تمام طالبات کے اسکولوں میں ایک لیوی، ایک پولیس اور چوکیدار کی تقرری عمل میں لائی جائے گی، جبکہ جی بی اسکاؤٹس کی ٹیم بھی مسلسل گشت کرتی رہے گی تاکہ کسی قسم کا شبہ موصول ہونے کی صورت میں بروقت اور فوری نمٹنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ ایک اور خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی افواج کی جانب سے پیلٹ گنز کے استعمال کے باعث 80% آبادی کی بینائی متاثر ہوئی ہے، جبکہ بھارت کی فرقہ پرست حکومت کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے کشمیری سیاستدان عمر عبداللہ اور محبوبہ مفتی نے الیکشن کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بھارتی اخبار ٹائم آف انڈیا نے اپنی ایک رپورٹ میں کہا کہ سری نگر میں جولائی اور نومبر 2016 کے درمیانی عرصے میں جن لوگوں کی آنکھیں بھارتی فورسز کے چھروں سے زخمی ہوئی ہیں، ان میں سے ایک بڑی تعداد کی بینائی میں کمی آئی ہے، کئی کی متاثر ہو گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اخبار نے اس عرصے کے دوران کیے گئے 777 آنکھوں کے آپریشنز پر ایک جائزہ تحقیقی مقالے کے حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ان میں سے تقریباً 80% کی بصارت متاثر ہوئی ہے۔ جائزے میں شہریوں کے خلاف پیلٹ گن استعمال نہ کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ مقالے میں کہا گیا کہ یہ زخم کمزور بصارت، طبی دیکھ بھال کی زیادہ لاگت اور طویل مدتی بحالی کی وجہ سے معاشرے اور مریضوں کے لیے اہم جسمانی، جذباتی اور سماجی و اقتصادی بوجھ بن گئے ہیں۔ دی انڈین جرنل آف آپتھالمولوجی میں شائع ہونے والے مقالے کے اہم مصنفین میں سے ایک ممبئی کے ریٹینا سرجن ڈاکٹر ایس نٹراجن ہیں۔ وہ 2016 میں نئی دلی اور چنئی کے ایک ڈاکٹر کے ساتھ چھروں سے زخمی ہونے والوں کا آپریشن کرنے کے لیے 5 بار سری نگر گئے تھے۔ اتفاق سے زیادہ تر مریضوں نے داخلے کے دن یا اس سے اگلے دن جرائی کروائی۔ 3 سرجنوں نے 777 سے زیادہ مریضوں کا علاج کیا، 550 سے زیادہ مریضوں کی ابتدائی مرہم پٹی کی گئی اور 370 سے زیادہ سرجریز کی گئی۔ ڈاکٹر نٹراجن نے ٹائمز آف انڈیا کو بتایا کہ سری نگر میں مریضوں کی مدد کے لیے ان سے پونے کی ایک NGO بارڈر لیس ورلڈ فاؤنڈیشن نے رابطہ کیا۔ ادھر قابض حکام سری نگر کے علاقے حیدر پورہ میں قائد حریت شہید سید علی گیلانی کی رہائش گاہ کو ضبط کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ دری اسناد نیشنل کانفرنس کے نائب صدر عمر عبداللہ کے بعد پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے بھی مودی کی فرقہ پرست حکومت کی طرف سے مقبوضہ علاقے کے ثقافتی، سماجی اور سیاسی تشخص کو خطرے کے پیش نظر اسمبلی انتخابات کے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے۔
यहाँ पर एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। Fido Nido, an Arabica cafe, provides vital, nutritious food to vulnerable and homeless communities. To support our cause, visit fidonido.org.uk. और यहाँ पर आपको बताएं कि बरतानिया के शाह चार्ल्स और इनकी अहलिया पर अवामी दौरे के दौरान नौजवान की जानिब से 3 अंडे मारे गए। नौजवान के इस अमल पर शहरियों की जानिब से शेम ऑन यू के नारे लगाए गए, जबकि पुलिस ने नौजवान को हिरासत में लेकर थाने मुंतकिल कर दिया गया। मजीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। बरतानिया के शाह चार्ल्स डोम और इनकी अहलिया पर अवामी दौरे के दौरान एक नौजवान ने 3 अंडे बरसाए जो शाही जोड़े के नहायत नजदीक गिरे। आलमी खबरसां अदारे के मुताबिक बरतानिया के बादशाह चार्ल्स डोम और इनकी अहलिया के दौरे के दौरान एक नौजवान ने इनकी जानब 3 अंडे फेंके। नौजवान ने अंडे मारते हुए जोर से नारा भी लगाया कि ये मुल्क गुलामों के खून से तामीर हुआ। तीनों अंडे शाह चार्ल्स डोम के नहायत करीब गिरे। पुलिस ने फौरन नौजवान को दबोच लिया और थाने मुंतकिल कर दिया। शाह चार्ल्स और इनकी अहलिया से मुलाकात के लिए आने वाले दर्जनों शहरियों ने नौजवान के समल पर शेम ऑन यू के नारे लगाए। नौजवान को अंडे मारते देखकर करीब मौजूद लोगों ने पुलिस को चीखते हुए कहा कि माई लॉर्ड्स की हिफाजत करें। ख्याल रहे कि बादशाह चार्ल्स डोम और मलिका यॉर्कशायर का दौरा कर रहे हैं, जहां वो आनजहानी मलिका एलिजाबेथ डोम के मुजस्मे की नकाब कुशाई करेंगे। गिरफ्तार नौजवान की शिनाख्त जाहिर नहीं की गई। और यहाँ पर एक अहम खबर शामिल करते चलें। आपको बताएं कि चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान की जानिब से कहा गया कि बरतानिया तजारती महदों के लिए अपने वज़रा को ताइवान ना भेजे, वरना ये अमल चीन के अंदरूनी मामलात में मदाखलत तस्वर की जाएगी। तफसीलात के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। चीन के वजारत खारजा के तर्जुमान की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि बरतानिया ताइवान में तिजारती माहिदों के लिए अपने वज़रा को न भेजे, ये मुदाखलत तस्वुर किया जाएगा। बयान में मजीद कहा गया कि चीन बरतानवी वजीर के मुस्तकबिल करीब में होने वाले दौरे की पुरजोर मजम्मत करता है। बरतानिया को ताइवान के साथ किसी भी किस्म के सरकारी दौरे को रोकना चाहिए। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान ने ताइवान के हुक्काम को मुखातिब करते हुए मुतालबा किया कि ताइवान गैर मुल्की अफवाज के साथ गठजोड़ बंद करे, जिससे खित्ते का अमन खतरे में पड़ सकता है। चीन के इस दावे के जवाब में कि एक बरतानवी वजीर ताइवान का दौरा करने वाले हैं, बरतानिया ने कोई तबसरा नहीं किया। ख्याल रहे कि अमेरिकी ईवान नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी के दौरा ताइवान पर भी चीन ने शदीद एतराज उठाए थे और धमकियां भी दी थी। दौरे के दौरान चीनी तैयारे ताइवान पर परवाज भी करते रहे, जिस पर अमेरिका ने खबरदार किया था कि किसी भी किस्म की जारहियत का जवाब दिया जाएगा। और आपको बताएं कि बर्मिंघम में कायदे आज़म ट्रस्ट के चेयरमैन की जानिब से मिनिस्टर टूरिज्म गिलगित बल्तिस्तान के एजाज में इशाया दिया गया, जिसमें बर्मिंघम की बिजनेस कम्युनिटी की अहम शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। इस मौका पर राजा नासिर अली खान ने गिलगित बल्तिस्तान को दुनिया का सबसे दिलचस्प एरिया करार देते हुए इसके खदोकाल के हवाले से शुरा को ब्रीफिंग देते हुए गिलगित बल्तिस्तान के विजिट की दावत भी दी है। मजीद अहवाल बर्मिंघम के शकील जावेद की इस रिपोर्ट में। गिलगित बल्तिस्तान जो कश्मीर का खूबसूरत तरीन हिस्सा समझा जाता है और पाकिस्तान का सबसे खूबसूरत नजारों वाला एक पहाड़ी सिलसिला है, जिस पर दुनिया की नजरें हैं, सी पैक के साथ मुंसलिक होने की वजह से उसकी अहमियत में मजीद इजाफा हो चुका है। यही वजह है कि भारतीय वजीर दाखिला ने भी पिछले दिनों गिलगित बल्तिस्तान को हासिल करने के बारे में बयान दिया था। गिलगित बल्तिस्तान के वजीर खेलो कल्चरल और टूरिज्म राजा नासिर अली खान इन दिनों बरतानिया के दौरे पर हैं। कायदे आज़म ट्रस्ट के चेयरमैन राजा इश्तियाक की जानिब से मिनिस्टर टूरिज्म गिलगित बल्तिस्तान के एजाज में इशाया दिया गया, जिसमें बर्मिंघम के बिजनेस कम्युनिटी की अहम शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर राजा नासिर अली खान ने गिलगित बल्तिस्तान को दुनिया का सबसे दिलचस्प एरिया करार देते हुए उसके खदोखाल के हवाले से शुरा को ब्रीफिंग देते हुए गिलगित बल्तिस्तान के विजिट की दावत भी दी। उन्होंने बताया कि इस वक्त सड़कों का निजाम बेहतर हो चुका है और मौजूदा हुकूमत इस वक्त टूरिज्म को फरोग देने की गर्ज से ओवरसीज इन्वेस्टर्स के लिए सहूलियात मुहैया कर रही है। आपसे गुजारिश है कि आप गिलगित बल्तिस्तान का दौरा करें, पहले देखें फिर इन्वेस्टमेंट करें, ताकि आपका बिजनेस इस इलाके की तरक्की का बाइस बन सके। हमारा मकसद सिर्फ ये कि हम पाकिस्तान के लिए हैं। जो भी हमारे आपस में एक रिश्ता बना हुआ है, यहाँ पे कोई जबान, कोई मजहब, कोई रिश्तेदारी नहीं है, सिर्फ एक रिश्ता है, वो
पाकिस्तान है। इस मौके पर राजा नासिर अली खान, राजा इश्तियाक, नवीद बाजवा, रऊफ मुगल और दीगर ने कश्मीर टीवी से बात करते हुए कहा कि गिलगित बल्तिस्तान की आवाम चाहती है कि हुकूमत पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने का जल्द ऐलान करे ताकि हमारे नुमाइंदे भी कौमी असम्बली और सेनेट में जाकर इस खित्ते की नुमाइंदगी करें और इस इलाके की आवाम भी तरक्की की मनाजिल की तरफ गामजन हो सके। सीपेक से फायदा ये होगा कि गिलगित बल्तिस्तान एक ऐसा जोन बनेगा जिसमें, क्योंकि ये बॉर्डर के साथ होने की वजह से भी इसकी बहुत सारे इम्पोर्टेंसीज हैं, तो सीपेक से नो डाउट बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स हमने चाइनीज़ गवर्नमेंट के साथ भी डिस्कस की है, इसमें हमें मिलने वाले हैं, जिसमें मुख्तलिफ एनर्जी के ऊपर बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और टूरिज़म से रिलेटेड बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि सीपेक में चाइना इस इलाके को इंट्रोड्यूस करना चाह रहा है। गिलगित बल्तिस्तान के मिनिस्टर राजा नासिर टूरिज़म मिनिस्टर आए हैं यहाँ पर कायदे आज़म ट्रस्ट की दावत पर, अल्लाह इनको शाद बाद रखे। मुझे बड़ी खुशी है कि मैं कहता हूँ पाकिस्तानियों को कि गिलगित में भी, बलूचिस्तान में भी, ग्वादर में भी अगर पाकिस्तानी जाकर वहाँ ना पर इन्वेस्टमेंट ना करेंगे, पाकिस्तानी वहाँ का टूरिज़म को प्रमोट नहीं करेंगे तो कौन करेगा। वहाँ पर जाए, कुदरती वसाइल जो हैं, जो हमारे खाने हैं, जो हमारे कल्चर हैं, जो हमारा ड्राई फूड है वहाँ का, उसको आप सोच नहीं सकते, दुनिया पूरी से नहीं मिलता। तो इसलिए मेरे पाकिस्तानियों, यहाँ वहाँ जाने के लिए आप जाएं गिलगित में, आपको पता लगे, ईमान से याद रखेंगे, आप अपने बच्चों के साथ जाएं, बलूचिस्तान में जाएं, ग्वाद, ये मुल्क हमारा है। हम अपने पाकिस्तान के टूरिज़म को प्रमोट करें, हम अपने बच्चों को यहाँ से लेकर वहाँ जाएं। यकीन जानें कि स्विट्ज़रलैंड उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं है। हमारा पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है। आप वहाँ पे एयरपोर्ट पे उतरें तो आपको पता चलेगा कि नेचुरल ब्यूटी क्या है। तो वहाँ पे जाके मुझे ये समझ आई, ए थिंग ऑफ ब्यूटी इज़ अ जॉय फॉर एवर। मैं तमाम पाकिस्तानियों को और कश्मीरियों को ये दावत देता हूँ कि जिस तरह आज राज साहब ने हमें ब्रीफ किया है बल्तिस्तान और गिलगित के हवाले से, तो मैं समझता हूँ कि हमें अपने बच्चों को अपने मुल्क में लेके जाना चाहिए। शुरका का कहना था कि इस खूबसूरत एरिया के बारे में डॉक्यूमेंट्री बनाकर ओवरसीज को ब्रीफिंग देना बहुत जरूरी है ताकि इस खित्ते का तारुफ हो, क्योंकि आमदरफत के जरिए ही इलाका तरक्की की तरफ गामजन हो सकता है। और यहाँ पर एक और खबर शामिल करें। आपको बताएं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिडलैंड्स के ज़ेरे तमाम मुकामी रेस्टोरेंट पर शोहदाए जम्मू कश्मीर की याद में एक तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें बरतानिया भर से PPP UK के अहदेदारान और कारकुनान ने भरपूर शिरकत करके शोहदाए जम्मू कश्मीर की कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश करते हुए पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम पर तशवीश का इजहार किया। मज़ीद अहवाल बर्मिंघम के शकील जावेद की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिडलैंड्स के सदर चौधरी शाह नवाज की जानब से पाकिस्तान से आए हुए सीनियर नायब सदर PP पंजाब चौधरी अख्तर, सदर PP लाहौर चौधरी असलम गिल, साबिक MPA खैबर पख्तूनख्वा सरजमीन खान, साबिक मशीर हुकूमत आज़ाद कश्मीर चौधरी फ़खरुल ज़मान, सदर PP बरतानिया मोहतरमा अंजुमन जलाल, साबिक एडमिनिस्ट्रेटर चौधरी इलियास और दीगर ने शहदा जम्मू कश्मीर के नाम पर मुनक्किदा तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि मजबूत और मुस्तहकम पाकिस्तान ही तहरीक आज़ादी कश्मीर का ज़ामिन है। पाकिस्तान पीपल पार्टी की बुनियाद ही मसले कश्मीर पर रखी गई थी। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने बेहतरीन नुमाइंदगी करते हुए कश्मीर इशू को हाईलाइट किया, जो साबिक दौर में पसे पर्दा चला गया था। हमें पाकिस्तान में सियासी और माशी इस्तेहकाम के लिए ग्रैंड डायलॉग की जरूरत है। सैलाब ज़दगान की बहाली हमारी हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। इस मौके पर शुरका ने कहा कि पाकिस्तान में अदम बर्दाश्त की सियासत को खत्म करके मुफाहमत के साथ चलने की जरूरत है। आज हम शोहदा जम्मू कश्मीर कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश करते हैं। ये हमारी बड़ी बदकिस्मती है, उन्होंने अपोजिशन ने ऐसे उठाया है दीगर मामलात को, जो असल इशू था उसकी तरफ ध्यान ही किसी का नहीं जा रहा। तो इसके लिए भी हमें मिल के ही बैठना होगा और इसका मिल बैठ के उसका हल निकालना होगा। पाकिस्तान हमारा देश है, हमारा आबा व अजदाद के वहाँ कब्र है, तो हमें किसी भी सूरत में किसी को अलाउ नहीं करेंगे कि उसको मुल्क को जो है ना वो दोलख जिस तरह हुआ था इसको टुकड़े टुकड़े करना चाहते हैं। तो इस मुल्क के खिलाफ साजिश है, जो लोग ये कर रहे हैं हम इसको नाकाम बनाएंगे इंशाल्लाह ताला, और इससे कोई भी वो नहीं करेंगे। मसला कश्मीर जिसको उजागर हमने करना था हम उसको भूल गए हैं। हम अपने मसले मसाइल में पड़े हैं और पावर पॉलिटिक्स में, जैसे कि आपको पता है कि हमारी तहरीक इंसाफ जो है वो जमात वो ताकत के नशे में और ताकत के हवस में वो कश्मीर को पशेपुर्द कर दिया। पाकिस्तान पीपल पार्टी मिल ने जो हमारे पाकिस्तान से कुछ मेहमान आए हुए थे, उनसे हम पाकिस्तान के हालात सुनने के लिए उनका यहाँ प्रोग्राम रखा है, जिसमें वाइस प्रेसिडेंट पीपल पार्टी पंजाब चौधरी अख्तर साहब, सदर लाहौर चौधरी असलम गुल साहब और हमारे आज़ाद कश्मीर पीपल पार्टी पंजाब के सदर फ़खरुल ज़मान साहब, हमारे दीर के जो साबका MP हैं सरजमीन खान साहब
اور دوسرے جو ساتھی ہیں ہم میسج جو شہدائے جموں کا جو دن ہے ہم ان شہداء کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور جو پاکستان کے حالات جا رہے ہیں 47 سے لے کے اب تک اس دفعہ آزاد کشمیر کو پس پردہ رکھ دیا گیا ہے اور لوگ اپنی کرسی کی خاطر فائٹ کر رہے ہیں پاکستان میں۔ شہدائے کشمیر کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، سلام پیش کرتے ہیں، ان کی قربانیاں جو ہیں وہ رائگاں نہیں جائیں گی۔ ہم وزیر خارجہ جناب چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، جس طرح سے وہ کشمیر کے لیے اور پاکستان کی نمائندگی کے لیے اپنے دورے کر رہے ہیں۔ وہ ہمارے کشمیری جنہوں نے 6 نومبر کو جموں کے مقام پر شہادت کا رتبہ حاصل کیا، ویسے تو کشمیری ہر جگہ پہ جو ہے نا وہ شہادتیں دے رہے ہیں، انشاءاللہ وہ ٹائم دور نہیں ہے، وہ وقت دور نہیں ہے، جلد ہی انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا۔ عمران خان پہ جو حملہ ہوا ہے اس کی ہم پاکستان پیپلز پارٹی مذمت کرتی ہے، نہیں ہونا چاہیے کسی پہ بھی، لیکن عمران خان کو بھی چاہیے کہ ایک 32% ووٹ لینے والا 2018 میں 68% ووٹ لے کے جو ایک اس وقت حکومت ہے اسے کہتا ہے میں نہیں مانتا۔ ہم نے تو ملک کو سٹیبل کیا ہے، ملک کو پاؤں پہ کھڑا کیا ہے۔ کیسے کیا ہے؟ جو صورتحال یہ تھی معاشی طور پہ جو ہماری بدحالی تھی اس کو حل کیا ہے۔ کیسے کیا؟ پاکستان کے لیے جو بھی چیزیں ہیں، جو بھی اس وقت اتحاد کی گورنمنٹ کر رہی ہے، ہم نے پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا۔ اس دوران شہداء جموں کشمیر کے درجات کی بلندی اور ملک پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ شرکاء کا کہنا ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں نے ہمیشہ ہر مشکل وقت میں پاکستانی اور کشمیری قوم کی سپورٹ کی ہے اور مسئلہ کشمیر کو زندہ رکھنے میں بھی اوورسیز کمیونٹی کا اہم رول ہے۔ اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ اسلامک ایجوکیشن سینٹر برمنگھم میں آستانہ عالیہ قادریہ گیلانیہ ندول شریف کے زیر اہتمام بڑی 11ویں شریف کے موقع پر سالانہ عظیم الشان غوث العظم کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں علماء کرام، ثناء مصطفیٰ سمیت کونسلرز اور دیگر اہم شخصیات نے عقیدت و احترام سے شرکت کی، جبکہ سابق وفاقی وزیر حامد سعید کاظمی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کر کے دور حاضر کے چیلنجز سے شرکاء کو آگاہی دی۔ مزید احوال برمنگھم سے شکیل جاوید کی اس رپورٹ میں۔ اسلامک ایجوکیشن سینٹر برمنگھم میں آستانہ عالیہ قادریہ گیلانیہ ندول شریف جہلم ویلی آزاد کشمیر کے زیر اہتمام بڑی 11ویں شریف کے موقع پر سالانہ عظیم الشان غوث العظم کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں پاکستان سے آئے ہوئے علماء کرام، ثناء مصطفیٰ سمیت مقامی کونسلرز اور دیگر اہم شخصیات نے عقیدت و احترام سے شرکت کی۔ پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوا۔ پیر سید ارشد حسین گیلانی سجادہ نشین آستانہ عالیہ ندول شریف کے زیر سرپرستی ہونے والی غوث العظم کانفرنس سے بطور مہمان خصوصی سابق وفاقی وزیر حامد سعید کاظمی، پیر منور حسین شاہ جماعتی، محمد عمران عبدالی، حامد سعیدی اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 11ویں شریف کا لفظ سننے یا پڑھنے کو ملتا ہے تو حضور سیدنا غوث اعظم کا اسم پاک ہمارے دل و زبان پر آ جاتا ہے اور سر عقیدت و احترام سے جھک جاتا ہے۔ دین اسلام میں غوث العظم کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ برطانیہ جیسے ملٹی کلچرل سوسائٹی میں اپنے بچوں کو اپنے اسلاف کے نقش قدم پر چلانے کی غرض سے اس طرح کی روحانی محافل کا ہونا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ اس موقع پر پاکستان سے آئے ثناء خان نے اپنے خوبصورت آواز میں منقبت سنا کر شرکاء کو خوب محظوظ کیا۔ شرکاء نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کی روحانی محفلیں نئی نسلوں کی تعلیم و تربیت میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ مجھے دیکھ کے بڑی وہی اور نوجوان لوگوں نے یہاں کثیر تعداد میں بلکہ پورے دورے کے اندر جتنے علماء مشائخ سادات نعت خواں یہاں ملے، میں اپنی خانقاہ کی جانب سے سب کو اس کانفرنس کی مبارکباد دیتا ہوں۔ یہ ٹالرنس کا، رواداری کا، محبت کا درس دیتے ہیں، تو ان کی سیرت کو، ان کے کردار کو، ان کی زندگی کے اطوار کو ہائی لائٹ کرنا اور لوگوں کو بتانا یہ بہت ضروری ہے، تاکہ یہاں پر ہم نفرتوں کے ہجوم سے بچ کے اور محبتوں کے دامن میں پناہ لے سکیں۔ اس دیار بغیر میں رہتے ہوئے بلکہ ملک پاکستان میں بھی اس کی اشد ضرورت ہے۔ آج جو ملک کے حالات ہیں ملک پاکستان کے، وہ بھی آپ کے سامنے، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے جو وہ دین پر عمل پیرا ہو کے ان تمام چیزوں کا جو ہے وہ خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ وقت کا تقاضا ہے کہ ہم حضور غوث پاک کی تعلیمات کو لے کے چلیں، اسی میں امت مسلمہ کی بہتری ہے۔ نوجوان نسل کے لیے ایسی محافل کا ہونا یہاں بہت ضروری ہے، تاکہ ان کی روحانی تربیت جو ہے وہ ہو سکے، اور اسی طریقہ جو ہمارے بزرگ افراد ہیں
ان کے لیے بھی ایسی محافل کا ہونا بہت ضروری ہے تاکہ ان کو روحانیت جو ہے وہ نصیب ہو ملک کے اندر. لہٰذا اس قسم کی روحانی ایمانی وجدانی محفلوں کی بہت اشد ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں اس محفل کو درجہ قبولیت عطا فرما کر ہمیں اپنی اور اپنی اللہ کی مخلوق کی اصلاح کی توفیق عطا فرما. Message of Hazur Ghaus Azam Sheikh Abdul Qadir Jilani to reform ourselves, to rectify ourselves, to attach ourselves to the teachings of the Quran and Sunnah, and to become true, loving امتی اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پروگرام کے آخر میں درود و سلام کے ساتھ ملکی سلامتی و بقا کے لیے دعا کے ساتھ صحافی ارشد شریف اور صدف نعیم کی مغفرت اور درجات کی بلندی کے لیے دعا کی گئی. اس دوران پرتکلف لنگر سے شرکاء کی خاطر تواضع بھی کی گئی. شرکاء کا کہنا تھا کہ ہم گیلانی برادران کے شکر گزار ہیں جو ہر سال ہمیں اس محفل کے ذریعے عصر حاضر کے چیلنجز سے نمٹنے کی ترغیب اور جید علماء اور ثنا خان سے ملاقات کرواتے ہیں. شکیل جاوید، کشمیر ٹی وی، برمنگھم. اور آپ کو بتائیں کہ مودی حکومت کی مخالفت اور کینیڈا میں ہندو توا گروپوں کے دباؤ کے باوجود خالصتان ریفرنڈم کے دوسرے مرحلے میں 2 لاکھ سکھوں نے ووٹ ڈال کر ریاست پنجاب کے بھارت سے الگ ہو کر خالصتان کے قیام کا مطالبہ کیا. سکھ فار جسٹس تنظیم کے جنرل کونسلر نے کہا کہ آج کینیڈین جمہوریت جیت گئی. وزیر اعظم جسٹس ٹروڈو بھارتی حلقوں کے دباؤ کے باوجود آزادی اظہار رائے کے ساتھ کھڑے ہیں. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. مودی حکومت کی مخالفت کے باوجود خالصتان ریفرنڈم میں 2 لاکھ کے قریب سکھوں کی شرکت. تفصیلات کے مطابق مودی حکومت کے پرزور احتجاج اور کینیڈا کے ہندوتوا گروپوں کی شدید مخالفت کے باوجود 75,000 سے زائد کینیڈین سکھوں نے ریاست پنجاب کی بھارت سے علیحدگی اور سکھوں کے لیے ایک آزاد وطن کے لیے مسز ساگا میں خالصتان ریفرنڈم کے دوسرے مرحلے میں ووٹ ڈالے، جسے کینیڈا میں ہونے والے خالصتان ریفرنڈم میں ووٹ ڈالنے والے سکھوں کی مجموعی تعداد 2 لاکھ کے قریب ہو گئی. پنجاب ریفرنڈم کمیشن کی نگرانی میں ووٹنگ صبح 8 بجے شروع ہوئی. تاہم گریٹر ٹورنٹو ایریا سے تعلق رکھنے والے مرد و خواتین پال کافی ایرینا مسز ساگا میں ووٹ ڈالنے کے لیے صبح 6 بجے سے قطاروں میں کھڑے تھے. 6 نومبر کو خالصتان ریفرنڈم کی ووٹنگ کے موقع پر مٹھی بھر کینیڈین ہندوؤں نے احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرین ہندوتوا کی علامتیں اٹھائے ہوئے بھارت کو ایک ہندو ملک بنانے کے نعرے لگا رہے تھے. سکھ فار جسٹس کے جنرل کونسلر گرو پتونت سنگھ پنن نے کہا کہ آج کینیڈین جمہوریت جیت گئی اور مودی کی فلسطینیت ہار گئی کیونکہ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کی حکومت تمام بھارتی حلقوں کے زبردست دباؤ کے باوجود سکھوں کے اظہار رائے کے حق کے ساتھ کھڑے رہے. نیو یارک میں مقیم وکیل نے کہا کہ کینیڈین سکھوں نے ایک بار پھر خالصتان کے قیام کے لیے ہزاروں سکھ شہیدوں کی خواہشات کے مطابق پنجاب کو بھارتی قبضے سے آزاد کروانے کے اپنے عزم کا اظہار کیا، جنہوں نے اس کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے. نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کشمیر ٹی وی.